नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। रोज़ा फ़र्ज़ है। इस ज़मन में गुज़िश्ता दिनों मैंने एक मुख्तसर सी वीडियो आपके सामने पेश कर दी थी, जो कुरान करीम में सूरह बकर की आयत नंबर 83 है। उसमें अल्लाह ताला ने रोज़े की फ़र्ज़ियत का ऐलान कर दिया है। इसके साथ मैंने चंद एक हदीस भी डाल दी थी उसी के अंदर, ताकि समझने में आसानी हो जाए, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला ने उस आयत के अंदर हम सबको 3 बातें बतलाई थी। आयत नंबर 183 में नंबर 1, ईमान वालों पर रोज़ा फ़र्ज़ कर दिया गया रमज़ान के महीने का। नंबर 2, ईमान वाले ये ना समझें कि ये हमारे ऊपर बड़ी ज़िम्मेदारी डाल दी है, शायद ये हमारे ही साथ ऐसा हुआ हो। ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने बतला दिया कि रोज़ा ऐसे ही फ़र्ज़ किया गया है जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर रोज़ा फ़र्ज़ किया गया था। तीसरी बात ये भी, इसकी वजह भी बतला दी कि रोज़ा फ़र्ज़ क्यों किया गया। रोज़ा इसलिए फ़र्ज़ किया गया ताकि तुम्हारे अंदर तक़वा यानी परहेज़गारी आ जाए। अब मैं आपके सामने आयत नंबर 184 का थोड़ा सा खुलासा करना चाहता हूँ, और वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नंबर 184 के अंदर इरशाद फरमाया कि रोज़े जो हैं वो गिनती के कुछ दिन हैं, गिनती के कुछ दिन। कुरान करीम ने इसकी तादाद बयान नहीं फरमाई है, ना 29 ना 30। अलबत्ता अहदीस से पता ये चलता है हमको कि रमज़ानुल मुबारक के रोज़े फ़र्ज़ हैं, तो या तो ये 29 हैं या 30 हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में रमज़ानुल मुबारक का महीना 29 का भी होता था और 30 का भी होता था, और उस वक्त से लेकर आज तक भी रमज़ानुल मुबारक का महीना, बल्कि हर अरबी महीना कोई 29 का होता है और कोई 30 का होता है। इसलिए कि अरबी महीने जो हैं वो ज़्यादातर 29 के होते हैं, तो रमज़ानुल मुबारक का महीना भी ज़्यादातर और अक्सर व बेशतर 29 ही का होता है, और 30 के वो महीने कम होते हैं। इसलिए यानी रमज़ान का महीना भी 30 का कम ही होता है। इससे ये पता चला कि रमज़ान के जो रोज़े हैं वो गिनती के हैं, 29 या 30 चंद रोज़ हैं। फिर अल्लाह ताला ने हमको इरशाद फरमाया कि जो शख्स बीमार हो या मुसाफिर हो तो उसको रुख्सत है कि वो इसकी गिनती बाद में पूरी कर ले। इसका मतलब ये है कि वो रोज़े को रमज़ान के महीने में ना रख करके आगे आने वाले वक्त में किसी वक्त में जो है अदा कर ले। तो अजीज़ दोस्तों, एक हुक्म ये आया, और दूसरा हुक्म और भी आया है इसके अंदर, जिस हुक्म को अगली आयत ने यानी आयत नंबर 185 ने उसको जो है मनसूख कर दिया है। वो हुक्म यह है कि अगर कोई ताकत के होते हुए रोज़ा ना रखना चाहता हो तो वो उसका फिदिया दे दे, यानी किसी गरीब को खाना खिला दे, वो उसके लिए किफ़ायत कर जाएगा। लेकिन ये हुक्म उस वक्त था कुछ दिनों के लिए। इससे अगली जो आयत है उसके अंदर अल्लाह तबारक ताला ने इस हुक्म को मनसूख कर दिया, क्योंकि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि हमारे अहकाम बदले नहीं जाते और हम नहीं लाते अहकाम कोई उस वक्त तक जब तक उससे बेहतर कोई और हुक्म ना ले आए। तो अजीज़ दोस्तों, ये है रमज़ानुल मुबारक के महीने में जो रोज़े रखे जाते हैं उनका थोड़ा सा फ़लसफ़ा मैंने आपके सामने रख दिया है, और इसके बारे में मैं चंद एक अहदीस और जो है दोबारा आपके सामने दोहराए देता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ानुल मुबारक के रोज़े की बड़ी अहमियत बतलाई है और बहुत बड़ी फजीलत भी बतलाई है। यहाँ तक इरशाद फरमाया कि जो शख्स ईमान और यकीन के साथ रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखता है तो एक रमज़ान से लेकर दूसरे रमज़ान तक के जितने गुनाह होते हैं
واضح رہے کہ ان سے گناہ صغیرہ مراد ہیں، کبیرہ گناہ مراد نہیں ہیں۔ جتنے گناہ ہوتے ہیں ان سب گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں۔ حدیث طویل ہے، میں نے اس کا ایک چھوٹا سا حصہ آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے، البتہ میں المختصر اسی حدیث کو میں آپ کے سامنے پیش کیے دیتا ہوں پوری، جیسا کہ ایک نماز سے لے کر دوسری نماز تک کے تمام گناہوں کا کفارہ ہو جاتی ہے نماز، ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک کے تمام گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے جمعہ۔ اس لیے عزیز دوستو پتہ یہ چلا کہ رمضان المبارک کے مہینے میں روزے یعنی کہ گناہ جو ہے تمام کے تمام معاف ہو جاتے ہیں، اور روزے رکھ کر کے آدمی گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے، بالکل پاک صاف ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ روزہ میں نے فرض ہی تم پر اس لیے کیا تھا تاکہ تمہارے اندر پرہیزگاری آ جائے، تم متقی بن جاؤ، تم اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ، تمہارے اندر نیکی آ جائے، تمہارے اندر سے برائی نکل جائے، اس لیے روزے کو فرض کیا گیا تھا۔ اور یہی اس کا مقصد بھی ہے، اور اس رمضان المبارک کی سب سے بڑی اہمیت جو ہمارے سامنے آتی ہے عزیز دوستو وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جیسے ہی رمضان المبارک کا چاند نظر آتا ہے ویسے ہی فوراً تمام شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے اور ان کو قید کر دیا جاتا ہے، یعنی آدمی کا دل اپنے آپ خود بخود نیکی کی طرف چل پڑتا ہے، اور برائی سے بچنے کے لیے آدمی مکمل کوشش کرنے لگتا ہے حتی الامکان۔ ہاں البتہ کیونکہ نفس ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے، اس لیے مکمل طریقے سے گناہوں سے نہیں بچ پاتا۔ اس لیے عزیز دوستو اس رمضان المبارک کا اہتمام کریں، اور اس کا جو ہے ادب کریں، اور اس کو جو ہے یعنی اس کے روزے ضرور رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ انسان کے لیے بہتر یہی ہے کہ وہ روزے رکھے۔ اسی آیت کے اندر یعنی 184 نمبر کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرما دیا کہ بہتر یہی ہے انسان کے لیے کہ وہ روزے رکھے۔ یعنی نمبر ایک یہ کہ روزے گنتی کے دن ہیں، نمبر 2 بیمار اور مسافر کو رخصت کی اجازت ہے، نمبر 3 اگر کوئی طاقت ہوتے ہوئے بھی روزہ نہ رکھنا چاہے، حالانکہ یہ حکم منسوخ ہے، پھر بتلا رہا ہوں میں آپ کو یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے یعنی اگر وہ طاقت رکھتے ہوئے روزہ نہ رکھنا چاہے تو وہ کسی غریب مسکین کو کھانا کھلا دے۔ اور نمبر 4 کیا بتلایا اللہ تعالیٰ نے کہ انسان کے لیے بہتر یہی ہے کہ وہ روزہ رکھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں آیت نمبر 185 کا مختصر خلاصہ میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر بری بات سے جو میری زبان سے نکل گئی ہو ان تمام باتوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور ہم سب کو معاف فرمائے، اور حق باتیں جتنی میری زبان سے نکلی ہوں ان سب کو اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے، ہمارے دلوں کے اندر راسخ فرمائے، ہمارے دلوں میں خوب اچھی طریقے سے جما دے، ان پر عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے، ان پر عمل کرنے کے موقع بھی عطا فرمائے، ان پر عمل کرنا ہم سب کے لیے آسان بھی فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالی وبرکاتہ۔